लिबरेशंस के या लिबरेशन आर्मी BLA के हैं या बाकी, वो रीऑर्गेनाइज्ड हुए हैं। इनको TTP की सपोर्ट भी हासिल है, इसलिए ये इस मतलब पोजीशन में नजर आ रहे हैं कि ये बड़े हमले कर सकें। नमस्कार दोस्तों, बलूचिस्तान के अंदर कांड होना शुरू हो चुके हैं और उनको अब टीटीपी का भी सपोर्ट मिल रहा है। बलूचिस्तान और आप कह सकते हो कि BLA बलोच लिबरेशन आर्मी और टीटीपी मतलब तहरीक तालिबान पाकिस्तान, अब वो दोनों यहाँ पर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। भले उनकी आइडियोलॉजी मिलती हो ना मिलती हो, लेकिन उनके दोनों के दुश्मन मिलते हैं और वो है पाकिस्तान। कहने का मतलब ये है यहाँ पर कि ये सारे कंट्रीज़ की सिचुएशन, ये पाकिस्तान की सिचुएशन इतनी ख़राब होने वाली आने वाले दिनों में कि बलूचिस्तान के अंदर नहीं जा पाएंगे, ना ही वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान की बॉर्डर के आसपास जितना एरिया है वहाँ पर नहीं जा पाएंगे। देखिए, बलूचिस्तान के अंदर कई बार ऐसा हो चुका है कि जहाँ कहीं भी वो मतलब उनकी आर्मी का कोई व्हीकल जाता है तो सीधा उसको ID के माध्यम से या फिर किसी और चीज़ से यहाँ पर उनको उड़ा दिया जाता है। चाहे चाइनीज़ को इंजीनियर जा रहा हो और उसको बहुत सिक्योरिटी हो, फिर भी उस पर हमला किया जाता है, भले ही वो मरे ना, लेकिन हमला तो किया जाएगा, जिससे चाइनीज़ जो इंजीनियर है वो डेफिनेटली डरेगा कि भाई नहीं, अगर आप मुझे 10 गुना भी ज़्यादा सैलरी दे देंगे फिर भी मैं वहाँ पर जाने के लिए तैयार नहीं हूँ। कहने का मतलब ये है कि कांड होना शुरू हो चुके हैं। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। बलूचिस्तान के बारे में एक इंटीरियर मिनिस्ट्री की एक रिपोर्ट आई है रिसेंटली, जो उसकी कमेटी बनी हुई है जो बलूचिस्तान के हवाले से काम करती है नेशनल असेंबली में। उन्होंने कहा है कि जो इंसर्जेंट्स ग्रुप्स हैं, जो लिबरेशंस के या लिबरेशन आर्मी BLA के हैं या बाकी, वो रीऑर्गेनाइज्ड हुए हैं। उन्होंने दोबारा से ग्रुप बंदी की। और अगर आपको याद हो, आप मेरी जो रीसेंट पास्ट की 2-3 वीडियोस हैं, उसमें मैंने ये बात की थी कि ये ग्रुप्स दोबारा आपस में मिल रहे हैं और इनको TTP की सपोर्ट भी हासिल है, इसलिए ये इस मतलब पोजीशन में नजर आ रहे हैं कि ये बड़े हमले कर सकें। और वो रिपोर्ट फाइनली इंटीरियर मिनिस्ट्री, जो शेख रशीद साहब उसके मिनिस्टर हैं, उनकी तरफ से भी ये रिपोर्ट आ गई है कि वहाँ पे जो इंसर्जेंट्स ग्रुप्स हैं वो दोबारा रीऑर्गेनाइज हो रहे हैं। रवां साल के आगाज से अब तक ये ग्रुप्स तकरीबन 7 बड़े हमले कर चुके हैं, जिसमें सिक्योरिटी एहलकारों समेत 22 अफराद की जाने गई। यकीनन आपको याद होगा कि साल के बिल्कुल पहले हफ्ते में, यानी न्यू ईयर 2022 में, नोशकी और पंजगूर में 2 बड़े हमले FC कैंप यानी फ्रंटियर कंस्टेबलरी, जो फ्रंटियर कोर है सॉरी, उनके हेडक्वार्टर्स को, रीजनल हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया और उसमें अच्छा खासा बड़ा जानी और माली नुकसान पहुंचाया गया। और पंजगूर का जो हेडक्वार्टर था उसको क्लियरेंस करने में तकरीबन पाकिस्तान की फोर्सेस को 4 दिन लगे। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये बड़े हमले हुए। ये जो हमले हुए, इसमें ये कहा जा रहा है कि 9 सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों की जाने गई और 20 जो अलैहिदगी पसंद या टेररिस्ट जो थे वो मारे गए थे इसके जवाब में। ये वो चीजें हैं जिसके हवाले से बात तो बहुत हो रही है, लेकिन अमली इक़दामात मेरे ख्याल में वो थोड़े से कम है। और इस पे मैं कोशिश करता हूँ वक्तन फ़वक्तन जो सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ इंटरव्यूज़ करके, स्पेशली बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में। और जब से इनके हमलों में तेज़ी आई है, इस हवाले से मैं कोशिश करता हूँ जो मुख्तलिफ सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं, इस रीजन को बेहतर समझते हैं, उनसे भी मेरी बात होती है और वो भी इस बात को मानते हैं कि बिल्कुल ये ग्रुप जो है आपस में मिल चुके हैं, जिसकी वजह से इनकी जो ताकत है, जो पावर है, उसमें इजाफा हुआ है। और मैं बार बार ये बात दोहराता रहता हूँ कि BLA को TTP का सपोर्ट हासिल है, जिसकी वजह से उन्होंने पंजगूर और नोशकी जैसे हमले करने के वो काबिल हुए। पहले भी उन्होंने हमले किए, वो करते रहते हैं, ऐसा नहीं कि उन्होंने कोई पहले हमले नहीं किए। और जो उनका मजीद ब्रिगेड है वो सिर्फ और सिर्फ सुसाइड बॉम्बर्स को तैयार करता है और वो फिदायीन के नाम से उन्होंने इसका नाम रखा है कि जो मजीद ब्रिगेड है उसका काम है ये वाले हमले करना। लेकिन जिस स्ट्रेंथ के साथ वो ये अटैक्स कर रहे हैं, तो उसमें मैंने आपको बिल्कुल, जब नोशकी और पंजगूर का हमला हुआ, आप मेरी पुरानी वीडियोस निकाल के देख सकते हैं, उसमें मैंने ये मेंशन किया था कि ये जो तरीकाकार है, ये जो पावर नजर आ रही है इन अटैक्स के अंदर, ये सिर्फ BLA नहीं है। ये जो तरीकाकार है
یہ زیادہ تر ٹی ٹی پی اور باقی جو ان کے گروپ جو خیبر پختونخوا اور بلوچستان پاکستان افغانستان کے جو بارڈرز ہیں اس پہ موجود گروپس کا جو طریقہ کار ہے وہ بالکل سیم ہے، وہ یہی ہے۔ اور ابھی جا کر یہ بات یقیناً انٹیریئر منسٹری نے بھی اس کو کوٹ کیا، اس کو مینشن کیا ہے کہ ہاں بالکل یہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیکیورٹی ایکسپرٹس ہیں وہ بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ یہ گروپس آپس میں انہوں نے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں آپس میں ہاتھ ملایا ہے۔ بی ایل اے یا پھر جو بلوچستان کے اندر لڑنے والے گروپس ہیں ان کی ایکٹیویٹیز خیبر پختونخوا میں نہیں ہیں، اور وہ ٹی ٹی پی کو کوئی سپورٹ دے بھی نہیں سکتے، لیکن ٹی ٹی پی شاید اسی لیے بھی سپورٹ کرتی ہے کہ ایک پریشر کریٹ کیا جائے سیکیورٹی فورسز کے اوپر، جب وہ بلوچستان کے اندر اس طرح کے اٹیکس کریں گے، اس سے ایک چیز ہوگی کہ جو مورال ہے آپ اس کو ڈاؤن کر سکتے ہیں کسی حد تک۔ یہ اس وجہ سے ان کا جو ان کے ساتھ ہاتھ ملانا ہے اس کا یہ ہے صرف فائدہ، حالانکہ ٹی ٹی پی کو وہ کوئی سپورٹ نہیں دے سکتے۔ ہاں یہ چیز ہو سکتی ہے، ہم یہ مان سکتے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر خیبر پختونخوا یا کچھ علاقوں سے وہ لوگ بلوچستان میں جاتے ہیں تو وہاں پہ ان کو کوئی محفوظ ٹھکانہ اور لاجسٹک سپورٹ یا اس طرح کی چیزیں دی جا سکتی ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو بلوچ لبریشن کے لوگ ہیں، جو بی ایل اے یا اس سے ریلیٹڈ اور گروپس کے لوگ ہیں، مائٹ بھی پاسبل کہ وہ کوئی مالی امداد جو ہے وہ ٹی ٹی پی کی کر رہے ہو، یہ پاسبل ہے، یہ ممکن ہے، کیونکہ بی ایل اے کے پاس فائنینشیل سپورٹ زیادہ ہے، تو یہ بھی چیز ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بی ایل اے کے لوگ بلوچستان میں، آپ کو یاد ہوگا اسلم اچو ان کے ایک بڑے مشہور قسم کے کمانڈر تھے جو قندھار کے ہاسپٹل میں ان کو ٹارگٹ کر کے بم بلاسٹ میں مارا گیا تھا، اور یقیناً اس کے پیچھے پاکستان کے فورسز کے لوگ تھے، پاکستان آئی ایس آئی کا جو ایک ونگ ہے جو اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتا ہے، تو وہ لوگ اس میں شامل تھے۔ یقیناً یہ سب لوگ برملا اس کا اظہار کرتے ہیں۔ تو سلسلہ چل رہا ہے، باقی اقدامات کیا ہو سکتے ہیں، لیکن سب سے بڑھ کر وہاں کی عوام اگر ان لوگوں کو سپورٹ کرتی ہے تو پھر فوج کے لیے یہ والی جنگ لڑنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، بلکہ میں یہ کہوں گا آلموسٹ ناممکن ہو جاتا ہے۔ اس کی مثال ہمارے سامنے ہے، کشمیر میں انڈین فورسز کو جب سپورٹ نہیں تھی کشمیری لوگوں کی، تو ان کے لیے ان کو فوج کے ساتھ نہیں تھی اس پاکستان کے لوگ، اور انہوں نے ساتھ دیا وہاں پہ مکتی باہنی کا، اور اس کا نقصان ہمیں اس صورت میں اٹھانا پڑا کہ ایسٹ پاکستان ہم سے الگ ہو کے بنگلہ دیش بنا۔ اس طرح نہ ہوئی، اس طرح ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، تو انہوں نے پھر کیا کیا، انہوں نے کہا یار اس کو نا ایسے کرو کہ تم لوگ ڈال دو اس پہ ایکسٹرنل ایکٹرز پہ ڈال دو، تو انہوں نے ایکسٹرنل ایکٹرز پہ ڈال دیا، تو جس کی وجہ سے جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ ایک نئی ڈسکشن شروع ہو گئی، ایک نئی بحث شروع ہو گئی کہ یہ ایکسٹرنلی کون ہے جو ہمیں تھریٹ کر رہا ہے۔ اور آج آپ کو پتا ہے اپوزیشن لیڈر نے کہا ہے کہ جناب آپ یہ جو لیٹر ہے پارلیمنٹ میں لے کے آئے نا، ہم پارلیمنٹ میں اس کو ڈسکس کرتے ہیں، ہمیں بتائیں اگر آپ کو یہ کوئی واقعی نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے۔ اور اچھا اپنے آپ کو وہ بھٹو سے ایکویٹ کر رہے تھے کہ جس طرح ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کر دیا گیا، پھانسی دے دی گئی، مجھے بھی کوئی اس طرح کر دیا جائے گا، تو وہ بیسیکلی صرف اور صرف پچھلے جب سے اپوزیشن نے نو کانفیڈنس موشن جمع کرایا ہے، وہ صرف اور صرف اپنے آپ کی وہ جیسے کہتے ہیں نا انوسینس شو کر رہے تھے، میں معصوم ہوں، میرے سے تو دیکھو میں نے تو کام ہی کیا ہے، میں ان کے ساتھ نہیں ملوں گا، میں چوروں کے ساتھ نہیں ہوں گا، میں پیسے نہیں لگاؤں گا، میں کچھ نہیں کروں گا، میں وزارتیں نہیں دوں گا۔ اور آج دیکھیں انہوں نے پرویز علیہ کو وزارت اعلیٰ دے دی، یعنی کہ عمران خان صاحب کے 250 ممبر ہیں پنجاب میں اور وزیر اعلیٰ نہیں بنا سکتے، اور تھوڑے دن پہلے کہہ رہے تھے میں کسی کو وزارت نہیں دوں گا، میں وزارتوں کی سیاست نہیں کروں گا۔ اور سو یہ پاور پالیٹکس ہے۔ پہلے انہوں نے گیم کی ٹو ون اوور ماسز، عوام کو جیتو،